वेद का मंत्र ये कह रहा है कि अंधात्मा परिविशांति या संभूति मुपस्ते, अल्लाह को कि कोई अजनबी आदमी आपके घर में आ जाए, आपके इलाके में घुस जाए, तो सबसे पहले आप उनका तारुफ पूछे, उनका परिचय पूछे, उनका परिभाषा पूछे। क्या फला आदमी आप किस इलाके से आए हैं, ये सबसे पहले आपका और हमारा काम बनता, हमारी और आपकी ड्यूटी बनती है, हमारी ऊपर ये जिम्मेदारियां आयद हो जाती है। इसलिए कि मेरे प्यारे साथियों, अगर कोई चोर आपके घर में घुस जाए, कोई डाकू आपके इलाके में आ जाए और आप उससे उनका इंट्रोडक्शन ना पूछे, उनसे उनका तारुफ ना पूछे, हो सकता है आपने उसको अपने घर में जगह दी, आपने उसको अपने इलाके में जगह दी, रात भर आपके घर में रहा, लेकिन सुबह का सूरज उठने से पहले पहले आपका घर का तमाम सामान चुरा कर लेके गए। हो सकता कि सुबह का सूरज उठने से पहले आपके घर में किसी आदमी को कत्ल कर दे। इसलिए ज़रूरी है कि आपके गांव में, आपके इलाके में कौन आया है, सबसे पहले आपकी ये जिम्मेदारी बनती है कि आप उनसे उनका तारीफ पूछे, आप उनसे उनका तारुफ पूछे, आप उनसे पूछे क्या आदमी तुम किस इलाके से आए हो। इसलिए मेरे प्यारे साथियों, हम अल्लाह ताला को मानने वाले हैं, अल्लाह ताला हमारा खालिक व मालिक है। सबसे पहले हम जानेंगे कि अल्लाह ताला कौन है, सबसे पहले हम जानेंगे अल्लाह ताला कितने परिवार से है। जिस तरह मैं अपने 5 भाई से हूँ, मेरा चचा 8 है, इस तरह हम ये जानेंगे क्या अल्लाह का हकीकी में कोई बाप है, क्या अल्लाह का हकीकी में कोई बाप है ना बेटा है। इस चीज़ को सबसे पहले हम जानेंगे और मंत्रों के ज़रिए जानेंगे, हदीस व कुरान के ज़रिए जानेंगे। सबसे पहला मंत्र मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ, ये को ही द्वितीयोन्नास्त, वो ईश्वर ऐसा होगा जो एक ही होंगे, एकम ब्रह्मादित्यो नास्ति निहिनायास्ति नास्ति नास्ति किंचन, वो ईश्वर वो ब्रह्मा एक ही होंगे, दूसरा नहीं, बिल्कुल नहीं। आइए कुरान की वो आयत पढ़ते हैं, सूरह इखलास की वो आयत पढ़ते हैं। अल्लाह ताला परशुराम जिब्रील को भेजता है, ओ जिब्रील जाओ और मेरे हबीब मोहम्मद को ये ऐलान कर दो, ये पैगाम दे दो कि वो अपनी उम्मतियों को ऐलान कर दे, भरे मजमे में सहाबा से मुखातब होकर कह दे, आए लोगों जो अल्लाह पर ये शक करते हो कि अल्लाह का भी कोई बेटा है, अल्लाह का भी कोई बाप है, नहीं, वो अल्लाह तो ओम निराकारम, वो निराकार है, वो अल्लाह तो एक है। कुल हुवल्लाहु अहद, वो अल्लाह एक है, उसका ना कोई बाप है ना बेटा है। मेरे प्यारे साथियों, कुरान आया और इस चीज को जो शक उलझन में लोग पड़े हुए थे, कुरान ने इस चीज की वजाहत कर दी। कुरान करीम एक ऐसी किताब है जिसके अंदर तमाम इश्कालात का जवाब और हल मौजूद है। मेरे प्यारे साथियों, अब दुनिया के अंदर कोई भी मजहब का मुजाहिरा कर लीजिए, दुनिया के अंदर किसी भी मजहब के मानने वाले से पूछ लीजिए तुम्हारे अंदर कितने भगवान हैं, तुम्हारे धर्म के अंदर कितने देवी देवता है। कोई अगर कह भी दे 33 कोटि देवी देवता, कोई अगर ये भी कह दे कि 33 करोड़ देवी देवता, लेकिन आप उनसे पूछिएगा कि 33 करोड़ देवी देवता का नाम बताओ, वो कह नहीं सकेंगे। लेकिन मुसलमान का एक बच्चा, 4 साल का बच्चा, 5 साल का बच्चा, आप भरे मजमे से खड़ा कीजिए, हमारी माँ बहनों से पूछिए कि तुम्हारा खुदा कितना है, कहेगा एक है, और कौन है तो कहेगा अल्लाह ताला है। इस चीज को अगर कोई किताब शक व उलझन को दूर करने वाली है तो किताब कुरान करीम है, जो कुरान करीम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर नाजिल हुआ और इन तमाम इश्कालात का जवाब उसके अंदर हल बतला दिए हैं। ऐ लोगों, अल्लाह के बारे में कहने वालों कि अल्लाह कितने हैं, वो अल्लाह एक है। आप ईसाई से पूछ लीजिए, आप जीसस मसीह ईसा के मानने वाले से पूछ लीजिए कि तुम कितने खुदा को मानते हैं, वो कहेंगे हम 3 खुदा को मानते हैं। फिर वो कहेंगे कि नहीं नहीं, जो अल्लाह ताला है वही ईसा अलैहिस्सलाम है, जो अल्लाह ताला है वही मरियम है। कभी कभी बताएंगे 3 खुदा एक ही है, कभी बताएंगे 3 खुदा अलग अलग है। लेकिन शक व उलझन उसके अंदर भी है, उसके मजहब के अंदर भी है, कोई ये क्लियर नहीं कर सकते हैं। लेकिन कुरान आया और इस चीज की शक व उलझन को हमसे दूर कर दिए और बताया है लोगों, जो अल्लाह को 3 मानते हो और ये कहते हो कि अल्लाह ही ईसा है, ये कहते हो कि अल्लाह ही मरियम है, वला तक़ूलू सलास, तुम अल्लाह को 3 ना मानो बल्कि अल्लाह एक है और मरियम अल्लाह की बांदी है और ईसा अल्लाह का
بندہ ہے، اللہ کا رسول ہے، لیکن عیسائی کہتے ہیں کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے، مریم اللہ کی بیوی ہے۔ آؤ میں منتروں سے یہ ثابت کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کی نہ کوئی بیوی ہے، نہ اللہ تعالیٰ کا کوئی بیٹا ہے، نہ اللہ تعالیٰ کا کوئی باپ ہے، نہ کاس یہ کس کی جا جنیتا نہ کدیفا۔ وہ ایشور ایسے ہوں گے، ان کی صفات یہ ہوں گی کہ دنیا کے اندر کسی ماں نے اس کو پیدا نہیں کیا ہے۔ آپ اپنے بیٹے کو جنم دیتے ہیں، ماں اپنے بچے کو جنم دیتی ہے، باپ اپنے بیٹے کو جنم دیتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کسی ماں سے پیدا نہیں ہوا ہے اور نہ ہی اس کے بطن سے کوئی لڑکا پیدا ہوا ہے۔ اس لیے میرے پیارے ساتھیوں، قرآن آیا اور اس چیز کی وضاحت اور کر دی کہ لم یلد ولم یولد۔ اے لوگو، اللہ کسی کا بیٹا نہیں ہے اور نہ ہی اس کا کوئی بیٹا ہے۔ یہ منتر ہمیں اور آپ کو یہ پیغام اور یہ سبق دیتا ہے۔ ایشور کو بہت زیادہ تعداد میں بیان کرنے والے، کبھی 33 کروڑ دیوی دیوتا کہنے والے، کبھی سورج کو اللہ کہنے والے، کبھی چاند کی پوجا و پاٹ کرنے والے، کبھی درختوں اور پیڑ پودوں کو عبادت، پیڑ پودوں کو ماننے والے، وہ ایشور جن کو دنیا کے اندر کسی نے جنا ہی نہیں، وہ ایشور جن کا کوئی بیٹا ہے ہی نہیں، نہ کاس یہ کس کی جا جنیتا نہ کدیفا، وہ ایشور جس کو دنیا کے اندر کسی نے پیدا ہی نہیں کیا ہے، کسی نے پیدا ہی نہیں کیا ہے۔ اسلام کے اندر 4 قسم سے لڑکے انسان کا جنم ہوتا ہے، لیکن اس ایشور کی صفات یہ ہوں گی کہ دنیا کے اندر کسی ماں نے اس کو پیدا نہیں کیا ہے، اس کا نہ کوئی بیٹا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، اگر آپ کے اندر بھی یہ اشکالات ہے کہ ہم تو 4 بھائی بہن سے ہیں، ہم 5 بھائی بہن سے ہیں، تو کیا اللہ کا کوئی بھی بھائی وغیرہ ہوگا؟ نعوذ باللہ من سے، اللہ کا کوئی نہ بھائی ہے نہ اس کا کوئی بیٹا ہے۔ بہت لوگ مسلمان میں بھی یہ سوچتے ہیں کیا ایک اللہ ہے، ہمارے پاس ایک ہی قمیص آ رہی ہے، ایک ہی کرتا آ رہا ہے۔ اگر 2 اللہ ہوتا تو ظاہر سی بات ہے 2 کرتا آتے، 2 اللہ ہوتا زیادہ ہمیں اور کھلاتا، ہم زیادہ اور کھا پاتے۔ لیکن ایک بات سنیے، اگر بنگال والے یہ چاہے کہ آج ہمارے یہاں بارش ہو، پھر یوپی والا کہے نہیں اللہ ہمارے آج یہاں دھوپ ہو، ایک اللہ کہتا ہے نہیں بنگال والے کی بات سنوں گا۔ بنگال والے بھرے مجمع میں بیٹھے ہوئے دعا کر رہے ہیں، پھر دوسرا اللہ کہتا نہیں نہ ہم یوپی والے کی بات سنیں گے۔ دونوں اللہ کے درمیان لڑائی ہوتی، دونوں اللہ کے درمیان جھگڑا ہوتا۔ اس لیے یہ شک و الجھن، بالکل اس شک و الجھن میں آپ مبتلا نہ ہو اور اس شک و الجھن میں نہ پڑے اور کلیئر یہ جواب دے 33 کوٹی دیوی دیوتا کو ماننے والوں کو، 33 کروڑ دیوی دیوتا کے ماننے والوں کو، اے لوگوں جس اللہ کے بارے میں، جس خدا کے بارے میں یہ کہتے ہو کہ 33 کوٹی ہے، 33 کروڑ دیوی دیوتا ہے، یہ منتر سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ وہ اللہ جس کو دنیا کے اندر کسی نے پیدا نہیں کیا۔ رام کتنا بڑا بھگوان ہے، لیکن رام کو بھی پیدا کرنے والا سری راجہ دشرتھ جی ہے۔ رام کے پتا کا نام راجہ دشرتھ جی ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، یہ جو سیتا ہے، یہ سیتا بڑی پاک دامن عورت ہے ان کے کہنے کے مطابق، لیکن سیتا جی کا شادی کا ذکر ملتا ہے، سیتا جی کا بیواہ کا ذکر ملتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ بالکل نراکار ہے، اللہ کی جیسا کوئی ہے ہی نہیں، اللہ کی کوئی نہ تصویر ہے نہ کوئی مورتی ہے۔ اس لیے ہم مسلمانوں جب مسجد کے اندر اللہ کی عبادت کرتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، تو ہمارے سامنے اللہ کی کوئی فوٹو نہیں ہوتی ہے، ہمارے سامنے اللہ کی کوئی تصویر نہیں ہوتی ہے۔ لیکن آپ دیکھیے غیر مذہب کو، دیکھیے اپنے سامنے کسی چیز کو پتلا بنا کر، اپنے سامنے کسی چیز کی تصویر رکھ کر عبادت کرتے ہیں۔ اس چیز کو اس منتر نے ثابت کر دیا، نہ تسیہ پرتیماس، وہ ایشور ایسا ہوگا جن کی کوئی نہ فوٹو ہوں گی، جن کی نہ کوئی مورتی ہوں گی۔ آج دیکھ لیجئے کتنی مورتیوں کی عبادت ہوتی ہے، کتنی مورتیوں کو اپنے سامنے رکھ کر عبادت کی جاتی ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، وہ اللہ ایسا ہے جن کی کوئی شکل و صورت ہے، جن کی کوئی تصویر ہمارے سامنے نہیں ہے، لیکن ہاں اللہ کا چہرہ کا ذکر ملتا ہے، ہاتھ کا ذکر ملتا ہے، لیکن کیسا ہے یہ نہیں کہہ سکتے ہیں۔ لیس کمثلہ شیء، اللہ تعالیٰ کی شکل و صورت کیسی ہمیں نہیں معلوم، ہمیں نہیں معلوم، لیکن کچھ لوگ وسیلہ پکڑتے ہیں، اللہ جیسی شکل بنا کر، مورتی بنا کر اپنے سامنے رکھ کر عبادت کرتے ہیں۔ اندھاتما پروی شانتی یا سمبھوتی مپستے، جو اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر پراکرتک چیزوں کو پوجتا ہے، پراکرتک چیز چاند سورج جو بھی اللہ کے بنائے ہوئے چیز ہے، قدرتی چیز،
वेद का मंत्र ये कह रहा है कि अंधात्मा परिविशांति या संभूति मुपस्ते, अल्लाह को छोड़कर चांद की जो इबादत करता है, अल्लाह को छोड़कर चांद के सामने जो सजदा करता है, सूरज के सामने सजदा करता है, आए लोगों सरासर वो जहन्नम में है, सरासर वो खतरे में है। इसी चीज को तो कुरान ने कहा, वमन यब्तगी गैरल इस्लामी दीनन फलन युक़बल मिन्हु व हुवा फिल आखिरति मिनल खासिरीन। आए इस्लाम को छोड़कर दूसरे मजहब को अपनाने वाले, आए वसीम रिजवी जैसे मलून इस्लाम को छोड़कर दूसरे मजहब को इख्तियार करने वाले, दुनिया के अंदर किसी भी पाताल के अंदर, दुनिया के अंदर किसी भी कॉर्नर में जाकर अगर कोई मजहब इख्तियार करेंगे तो हमेशा खसारे में रहोगे, आखिरत में नुकसान उठाने वालों में से हो जाओगे। ये मंत्र तो ही कहता है अंधात्मा परवी शांति या संभूति मुपस्ते, ईश्वर को छोड़कर चांद की इबादत करने वाला, ईश्वर को छोड़कर सूरज की इबादत करने वाला सरासर खाई में है, सरासर नुकसान में है, सरासर गुनहगार में, सरासर जहन्नम में है। मैं मंत्र से कह रहा हूं। अब कुरान व हदीस से कहेंगे तो हमें कहेंगे कुरान हदीस में हो सकता हमारे मुखालिफ तो ये बयान करेंगे ही। मंत्र से मैं बोल रहा हूं, मंत्र ये कहता है कि जो भी चांद की इबादत करेगा, सूरज की इबादत करेगा, सुबह उठकर देखिएगा, सुबह जब उठ के जाएंगे दौड़ेंगे, चांद को जैसे सूरज निकला हुआ देखेगा, ओम ओम करेगा। तो मेरे प्यारे साथियों, इन चीज़ों के बारे में कहा गया जो अल्लाह के बनाए हुए चीज़ों को पूछता है वो सरासर अंधकार में है। एक आदमी ने क्या ही गौर और फिक्र से कहा, ऐ लोगों सूरज की इबादत करने वाले, हम ये नहीं समझ में आता है कि सूरज दिन में उठता है, ये फिर रात में कहाँ चला जाता है? भाई रात में आपने देखा होगा सूरज को कहीं निकला हुआ? आपके बंगाल में रात में सूरज निकलता है क्या? आपने चांद को देखा होगा कभी दिन में रोशनी करता है? तो आखिर ये जाते कहाँ? भगवान है भाई, ये हमारा खुदा है, और क्या खुदा भी हमारी नजरों से गायब हो जाएंगे? इसी चीज को तो कुरान ने इस तरह, हदीस ने इस तरह बयान कर दी, अंता अबुदल्लाह कान्नका तरा फ़इन लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराक। ऐ लोगों, हम और आप ये चाहे कि अल्लाह को देखकर इबादत करें, ऐसा हो ही नहीं सकता। हाँ, जब तुम अल्लाह की इबादत करो तो ये समझ लो कि हम अल्लाह को देख रहे हैं, ये समझो कि अल्लाह हमारी नजर में है, लेकिन अल्लाह हर जगह मौजूद नहीं है, हम अल्लाह को देख नहीं सकते। दिल में ये तसब्बुर करो, हम नमाज अदा कर रहे हैं तो अल्लाह को देख रहे हैं। इसका मतलब ये है नमाज की हालत में जब हम कोई चाहे नेकी करे या गुनाह करे, ये समझे कि हम अल्लाह के नजर में है, हम सीसीटीवी कैमरे की नजर में है, हम सीसीटीवी कैमरे में कैद है, अल्लाह हमें देख रहा है, ये तसब्बुर करो। ऐ इंसानों, अगर ये तसब्बुर नहीं कर सकते हो तो कम से कम ये तसब्बुर करो, फ़इन्नहु यराक, कि अल्लाह हमें देख रहा है, अल्लाह हमें देख रहा है, लेकिन हम अल्लाह को डायरेक्ट नहीं देख सकते हैं। आओ इसका भी मंत्र बोल रहा हूं, ना समुद्र से तिष्ठति रूपम अस्य न कक्षु सकस्यापि कस्कनैनम। वो ईश्वर जिसको दुनिया की कोई निगाह नहीं देख सकती। इतने बड़े बड़े आलिम आ जाए, कितने देश का प्रधानमंत्री आ जाए, जितने भी बड़ी हस्ती हो, वो अगर कहे कि हम अल्लाह को देखेंगे, देख नहीं सकता है। अब बताइए राम जी को किसने देखा? जटायु का अंतिम संस्कार राम ने दिया। राम जी की मुलाकात जटायु से हुई कि नहीं हुई? सीता जी जब लंका ले गए हड़र करके, रावण ने हड़र किया और लंका ले गए, और लंका में एक दरख्त के नीचे उसको रखी। ऊपर से हनुमान जी आते और पेड़ पर चढ़कर सीता जी को देखते हैं। ऐ लोगों बताओ, ये फिर कैसी बात हुई? या फिर इस मंत्र का क्या तर्जुमा होगा? न समुद्र से तिष्ठति रूपम अस्य न कक्षु सकस्यापि कस्कनैनम। वो ईश्वर तो ऐसा होगा जिसको दुनिया की कोई निगाह नहीं देख सकती। मेरे प्यारे साथियों, कोई रसूल भी अल्लाह को देख नहीं सका, कोई नबी भी अल्लाह को देख नहीं सका। हाँ, अल्लाह के नबी को मेराज कराया गया, आसमान का सफर कराया गया। मेरे प्यारे साथियों, आपको सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा, मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक ले जाया गया। फिर पहले आसमान पर आपने एंट्री की, पहले आसमानी फरिश्ता सवाल पूछा कि कौन आया है, जवाब दिया गया कि जिब्रील ने बताया मुहम्मद है। दरवाजा खोला गया, अहलन सहलन मरहबा कहा गया। मेरे प्यारे साथियों, पहले आसमान पर कदम रखे, दूसरे आसमान पर गए, इसी तरह करते करते आपने जन्नत देखी, जहन्नम देखी, लेकिन
لیکن آپ نے رب کو نہیں دیکھ پایا, اللہ کو دیکھ نہیں پایا. حضرت عائشہ بیان کرتی ہے جو لوگ یہ دعویٰ کرتے کہ محمد نے اللہ کو دیکھ کر آیا ہے, نعوذ باللہ من ذالک, وہ سراسر گنہگار ہے, سراسر وہ پاپی ہے. میرے پیارے ساتھیوں, رسول بھی اللہ کو دیکھ نہیں سکا, جنت دیکھ کر آئے کہ جنت میں سب سے زیادہ فقیروں کی تعداد ہے, جنت میں سب سے زیادہ غریبوں کی تعداد ہے, اور جہنم میں سب سے زیادہ ہماری مائیں بہنیں ہیں, جہنم میں سب سے زیادہ عورتیں ہیں. یہ میرا موضوع نہیں ہے, بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ نے جنت دیکھی, جہنم دیکھی, لیکن اللہ کو دیکھ نہیں پائے, اللہ کو دیکھ نہیں پائے. پتہ چلتا یہ منتر اسی چیز پہ پھٹ بیٹھتا ہے کہ ایک ایسا رسول جو ہم سب کے لیے رحمت بن کر آئے, ایک ایسا رسول جس نے لڑکیوں کو تخت ذلت سے اٹھا کر فرش ذلت سے اٹھا کر تخت عزت پر بٹھایا, ایک ایسا رسول جس نے بیوہ عورتوں کو عزت دی, ایک ایسا رسول جس نے ہماری ماں بہنوں کے لیے بہت ساری نعمیں, بہت سارے قانون, بہت سارے پابندیاں لگائے کہ کوئی مسلمان اگر شادی کریں تو خرچ اپنے طرف سے دے, کوئی انسان اگر اس سے شادی کرے, نکاح کرنا چاہے, مال اس کو دے کیونکہ کمانے والا. عورتوں پر مردوں کو حکمراں بنایا, اور الرجال قوامون علی النساء, ایسا رسول جس نے یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرا, وہ بھی اللہ کو دیکھ نہیں سکے. یہ منتر اسی چیز پہ پھٹ بیٹھتا ہے. میرے پیارے ساتھیوں, جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے, موسیٰ بھی ایک رسول ہے لیکن موسیٰ بڑا جلالی ہے. تفسیر والے لکھتے ہیں کہ موسیٰ بڑا جلالی ہے. ایک مرتبہ ملک الموت ان کے پاس آیا اور کہا میں روح کھینچنا چاہتا ہوں, جان قبض کرنے کے لیے آیا ہوں, تمہاری ابھی موت قریب ہے, انتقال ہو جاؤ گے. موسیٰ نے ایک تھپڑ اس کے گال پہ مار دی, اس سے اس کی ایک آنکھ فنا ہو گئی. تو میرے پیارے ساتھیوں, موسیٰ جیسے رسول جب کوہ طور میں گئے, پہاڑ پر گئے اور اللہ تعالیٰ سے کہا ہے اللہ میری خواہش جاگی, میری یہ تمنا ہوئی کہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ نے کہا ہے موسیٰ لن ترانی, تم مجھے دیکھ نہیں سکتے ہو, ہاں اس پہاڑ کی طرف دیکھو, یہ پہاڑ اگر میری تجلی سے, میری روشنی سے اپنی جگہ برقرار رہے گا تو تم مجھے دیکھ سکو گے. اللہ نے تھوڑی سی تجلی کی, وہ پہاڑ رضا رضا ہو گیا. موسیٰ بے ہوش ہو کر اسی جگہ میں گھسی آئے اور بے ہوش ہو کر گر پڑے. موسیٰ نے بھی اللہ کو دیکھ نہیں سکا ہے. یہ منتر اسی چیز پہ پھٹ بیٹھتا ہے. نہ سمندر سے تستتی روپما سے نہ ککسو سکس یا پکس کہنے نا, وہ ایشور ایسا ہوں گے جس کو دنیا کی کوئی نگاہ نہیں دیکھ سکتی, دنیا کا کوئی انسان اللہ کو دیکھ نہیں سکتا ہے.